क्या आप हर रोज़ मसरूफ़ रहते हैं लेकिन फिर भी लगता है कि ज़िंदगी आगे नहीं बढ़ रही, या शायद आप मेहनत तो कर रहे हैं मगर सही सिमत में नहीं? आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी 8 निशानियाँ शेयर करने वाली हूँ जो बताती हैं कि कहीं आप अनजाने में अपनी ज़िंदगी ज़ाया तो नहीं कर रहे। आखिर तक ज़रूर वीडियो देखिएगा क्योंकि आखिरी पॉइंट सबसे अहम है। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी जी, वेलकम बैक टू समीरास पॉजिटिव जर्नी। अगर आप अपनी ज़िंदगी में सुकून, कॉन्फिडेंस और पॉजिटिव चेंज लाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। तो इसलिए वीडियो लाजमी पूरी देखिएगा, और अगर आप फर्स्ट टाइम आज चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह। तो जी, निशानी नंबर 1 आपके टाइम ज़ाया करने की ये है कि यू कीप वेटिंग फॉर द परफेक्ट टाइम। आप लोग हमेशा काम शुरू करने के लिए परफेक्ट टाइम का इंतज़ार करते हैं कि अभी परफेक्ट टाइम नहीं है। जैसे मुझे लगेगा कि काम शुरू करने के लिए ये टाइम ठीक है, तब मैं काम शुरू करूँगा या शुरू करूँगी। तो याद रखिए, बेहतरीन वक़्त कभी भी खुद नहीं आता। कामयाब लोग आज से आगाज़ करते हैं। कामयाब लोग अपना पहला कदम जो है वो उठाते हैं, रिस्क लेते हैं। रिस्क लेने में ही कामयाबी है। जो लोग सोचते रहते हैं, जो लोग डरते रहते हैं कि अगर मैंने ऐसा कर लिया तो ना जाने क्या नुकसान हो जाएगा, वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। ज़िंदगी में देखिए, फेलियर या फिर कामयाब होना, दो ही ऑप्शंस होते हैं ना ज़िंदगी में, या आप कामयाब होंगे या आप फेल होंगे। लेकिन यू हैव टू टेक योर फर्स्ट स्टेप। यू शुड टेक योर फर्स्ट स्टेप। आपको अपना पहला कदम उठाना ही होगा। उसके बाद पता चलेगा कि अब क्या होगा। अपना पहला कदम अक्लमंदी के साथ उठाइए। अब ये भी नहीं कि बिल्कुल ही बेवकूफ़ाना किस्म की जो है वो आपने अपनी डायरेक्शन तय कर लेनी है। अक्लमंदी के साथ अपना पहला कदम उठाइए, छोटा स्टेप लीजिए, ठीक है, और नतीजा अल्लाह पाक के हवाले कर दीजिए। तो जी, निशानी नंबर 2 ऐसे लोगों की जो अपना लाइफ में टाइम ज़ाया कर रहे हैं। यू स्पेंड आवर्स ऑन योर फ़ोन। कि आप लोग, जो लोग सोशल मीडिया पर घंटों गुजर जाते हैं, वहाँ पे जो है वो स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, रील्स देख रहे हैं, मूवीज़ एंड ड्रामास, लाइक वो कोई भी ऐसी प्रोडक्टिव चीज़ नहीं देखते जो कि उनको कुछ सिखाए, जिससे उनको कुछ स्किल सीखने को मिले, जिससे उनको कुछ मोटिवेशन मिले, जिससे उनको कुछ नया सीखने को मिले। तो ये लोग जो हैं ये अपना टाइम मोबाइल पे बस बिला वजह का वेस्ट करते रहते हैं और सिर्फ ख्याली पुलाव बनाते रहते हैं। उन ख्वाबों को जो है वो पूरा करने के लिए मेहनत नहीं करते। तो याद रखिए कि जो ख्वाब आप लोग देखते हैं ना, हम लोग देखते हैं, उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए मेहनत भी ज़रूरी होती है। कभी भी पकी पकाई खीर आपको नहीं मिलती। कभी भी कुएं में से पानी निकल कर खुद ब खुद आपके मुंह में नहीं पड़ जाता, बल्कि हमेशा प्यासे को कुएं के पास चलकर जाना पड़ता है। इसीलिए अपने गोल को हासिल करने के लिए आपको मेहनत करना पड़ती है। निशानी नंबर 3 जी, यू कंप्लेन मोर देन यू एक्ट। कि ये लोग अमल कम करते हैं और शिकायतें ज़्यादा करते हैं। कि बिला वजह की टाल मटोल लगाए रखना कि नहीं अभी नहीं मैं करूँगा, मैं बाद में करूँगा, अभी नहीं हो रहा, अभी ये हो गया, अभी वो हो गया। देखिए, शिकायतें जो होती हैं ना, वो मसाइल को कभी भी ख़त्म नहीं करती। सिर्फ आपका अमल तब्दीली लाता है। आपका अमल, आपका फर्स्ट स्टेप उठाना ही आपके मसाइल को हल करता है, ना कि आपका शिकायत करते रहना। निशानी नंबर 4 ऐसे लोगों की ये है कि ये लोग फेलियर से बहुत डरते हैं। फियर अ लॉट फ्रॉम फेलियर। नाकामी से डरना कामयाबी से दूर रहने के बराबर है, ठीक है। हर कामयाब इंसान ने कई बार नाकामी देखी होती है। देखिए, एक बच्चा भी जब चलना सीखता है ना, वो बार बार गिरता है और बार बार उठता है, और ऐसे ही करते करते वो प्रॉपरली एक दिन चलना सीख जाता है। तो ही तो हम इंसानों के लिए, हम बड़े लोगों के लिए भी एक कह लें कि परफेक्ट एग्जाम्पल है हमारे लिए कि अगर हम ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो हमें कदम उठाना ही होगा। नाकामी या कामयाबी का सोचे बगैर। हाँ, कामयाबी का अपने दिल में यकीन रखें, लेकिन कहीं ना कहीं आपके दिल में ये भी होना चाहिए, ये स्ट्रैटेजी भी होनी चाहिए कि अगर
ادھر میں ناکام ہو جاتا ہوں تو اس کے بعد مجھے کیا کرنا ہے، کیونکہ ناکامی یا کامیابی یہ دونوں چیزیں زندگی کا حصہ ہیں. کامیاب ہو جائیں تو الحمدللہ، اور ناکام ہو جائیں تو پھر بھی الحمدللہ کہتے ہوئے دوبارہ اٹھ کھڑے ہوئیے اور دوبارہ سے محنت سٹارٹ کر دیجئے. ایسے لوگوں کی نشانی نمبر 5 یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ کمپیئر بہت کرتے ہیں اور ان کی کامیابی کو اپنی فیلئر کے ساتھ بہت کمپیئر کرتے ہیں. دیکھیں، ہر انسان کا سفر ڈیفرنٹ ہے اور آپ اپنی رفتار سے چلیے، اپنے انداز میں چلیے، اپنی اسٹریٹجیز کے ساتھ چلیے اور اپنی محنت کو جاری رکھیے. دوسروں کی جو ہوتی ہے نا کامیابی، اس پہ نظر نہ رکھیں. آپ اپنے مقصد پر، اپنے گول پر فوکس کرتے ہوئے اپنی محنت کیجیے. جب آپ صرف اپنے آپ پہ فوکس کریں گے نا تو آپ اپنے مقصد کو نا اچیو کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ دوسروں کی کامیابیاں دیکھیں گے نا تو یہ چیزیں آپ کا اعتماد چھین لیں گی اور آپ کی خوشی چھین لیں گی. آپ کے دل میں کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ایک احساس کمتری جو ہے جنم لے لے گا اور آپ کو اپنی جو نعمتیں ہیں، آپ کی اپنی جو بھی آپ کا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اپنے گول کو حاصل کرنے کے لیے، جو آپ کے پاس اسباب ہیں، آپ کو وہ کم لگنے لگ جائیں گے. تو یہاں سے فیلئر ایک انسان کی شروع ہوتی ہے. دیکھیں، آپ کے پاس جو آپ کے ہاتھ میں اگر 1 روپیہ بھی ہے نا، وہ آپ کے لیے بہت اہم ہے، اور اگلے کے ہاتھ میں بے شک لاکھ روپیہ بھی ہے، وہ آپ کے لیے کوئی ویلیو نہیں رکھتا کیونکہ وہ آپ کے استعمال میں آنے والا نہیں ہے. تو آپ کے پاس جو ہے اس پہ یقین رکھیں اور اس ہی اسباب کے ساتھ محنت شروع کیجیے، پورے اعتماد کے ساتھ، پوری جد و جہد کے ساتھ، پوری عقل مندی کے ساتھ. اور بس دوسروں کے ساتھ اپنا کمپیئر مت کیجیے، اپنا کمپیریزن مت کیجیے. کمپیریزن جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ آپ کو پہلے سٹیپ پر ہی گرا دیتا ہے. ایسے لوگوں کی نشانی نمبر 6 جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ لوگ کچھ بھی نیا سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے. یہ آج بھی وہیں کھڑے ہیں جہاں 1 سال پہلے کھڑے تھے. تو شاید اسی لیے ان کی ترقی رک گئی ہے. دیکھیے، روز کچھ نہ کچھ نیا سیکھنا جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو گاہے بگاہے ترقی کی طرف لے جا رہا ہوتا ہے. تو روز کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کی عادت بنائیں. ایسے لوگوں کی نشانی نمبر 7 یہ ہے کہ ایسے لوگ جہاں اپنے لائف میں گولز کو اگنور کرتے ہیں نا، اس کے ساتھ یہ اپنی ہیلتھ کو بھی اگنور کرتے ہیں. کوئی کھانے کی روٹین نہیں ہے، کوئی جاگنے کی روٹین نہیں ہے، کوئی سونے کی روٹین نہیں ہے. مینز دے ہیو نو پرپس ان دیئر لائف. کوئی پرپس نہیں ہے تو کچھ کرنا بھی نہیں ہے، تو وہ صحت کو بھی بس پھر ایسے ہی جو ہے وہ موبائل میں ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. کبھی ادھر پڑھے، کبھی ادھر لیزی ہو کے بیٹھ گئے. تو دیکھیے، ہمیں یاد رکھے کہ جن لوگوں کی لائف میں کوئی مقصد ہوتا ہے نا وہ اپنی صحت کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ جان ہے تو جہان ہے. ہماری صحت اچھی ہوگی تو جو ہے وہ ہمارا ذہن بھی اچھا ہوگا. کیپ ریممبر، اے ہیلدی باڈی ہیز اے ہیلدی مائنڈ. ایک صحت مند جسم ہی ایک صحت مند دماغ رکھتا ہے. لوگوں کی نشانی نمبر 8 یہ ہے ایسے لوگوں کی نشانی کہ ان کو یہی نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، ہم کیوں محنت کر رہے ہیں. جب ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا تو ان کو اپنا ہر دن بے مقصد محسوس ہوتا ہے. تو اس لیے اپنا مقصد تلاش کریں، کیونکہ مقصد ہی انسان کو آگے بڑھاتا ہے. آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو اس کو کرنے کے پیچھے کیا وجہ ہے. آپ کوئی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کو سیکھنے کے پیچھے کیا وجہ ہے. جب آپ کو وہ وجہ معلوم ہوگی نا تو تب آپ لوگ اپنے گول پر، اپنے مقصد پر پوری توجہ کریں گے، پوری محنت لگا دیں گے، اپنی جان توڑ محنت لگا دیں گے کہ آپ کے سامنے ایک گول ہے، آپ نے اس کو اچیو کرنا ہے. جب آپ کا گول کلیئر ہوگا تو تب آپ کی محنت کرنے کا بھی آپ کو بہت مزہ آئے گا. اپنی زندگی کو با مقصد بنائیے، بلا وجہ ضائع نہیں کیجیے. ایک گول سیٹ کر لیجیے اور بس لکیر کی سیدھ میں اس گول کو حاصل کرنے کے لیے چلتے رہیے اور انشاءاللہ اللہ پاک لازمی ہی پھر آپ کو کامیاب کرے گا. اور اگر ان 8 نشانیوں میں سے ایک بھی نشانی آپ میں موجود ہے تو پریشان نہ ہوں. اچھی بات یہ ہے کہ آج ہی تبدیلی کا آغاز کیا جا سکتا ہے. دیکھیے، چھوٹے چھوٹے قدم ہی بڑی کامیابیوں کی بنیاد بنتے ہیں. Remember guys, your future is created by what you do today, not tomorrow. Keep growing, keep living, and I'll see you in the next video. Thank you so much. Samira is signing out. Allah Hafiz.